बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूँ मारिया अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। सफाकियत की जी इंतहा हो चुकी है। कराची से एक ऐसा अफसोसनाक बल्कि तकलीफ़देह वाक़या रिपोर्ट हुआ है जिसको इंसान सोचता है तो उसकी रूह कांप जाती है। एक तो बच्ची की उम्र 10 साल, दूसरा बच्ची को जिनसी ज़्यादती का निशाना बनाकर उसको कत्ल किया और मरने के बाद भी उस मासूम जान के साथ, जिसकी उम्र सिर्फ 10 साल थी, उसके साथ दरिंदगी का मुज़ाहरा किया गया, यानी कि जिनसी ज़्यादती की गई। मारने से पहले जिनसी ज़्यादती, मारने के बाद जिनसी ज़्यादती। और यकीन करें कि मैं परेशान हो गई हूँ कि कराची से पिछले कई अरसे से बहुत से वाक़यात ऐसे रिपोर्ट हो रहे हैं जहाँ पर बच्चियों के साथ जो है जो जुल्म तो हो ही रहा है, लेकिन उनके पीछे जो वालिदैन हैं वो बेचारे, कोई ज़िंदा के लिए तड़प रहा है, कोई जो मर जाता है उसके लिए तड़प रहा है। ज़हरा काज़मी के वालिदैन, उनकी बेटी अल्हम्दुलिल्लाह ज़िंदा है और वो अपनी बेटी से मिलने के लिए पिछले 5 माह से तड़प रहे हैं। और ये मासूम सी बच्ची जिसको बड़े ही सफ़ाकाना अंदाज में कत्ल किया गया, 10 साल की ये बच्ची थी, इसका ताल्लुक़ भी कराची से था और इसके वालिदैन जो है वो जीते जी मर चुके हैं। मैं आपको बताती चलूँ कि कराची में ये वाक़या पेश आया और इस बच्ची का नाम दुआ है। अल्लाह जाने कि इन मासूम बच्चियों को किसकी नज़र लग गई कि इतनी छोटी उम्र में बच्ची, कोई 10 साल की है, कोई 14 साल की है, कोई 12 साल की है, जो बेचारी ज़िंदा हैं, ठीक है, उनको वालिदैन से दूर कर दिया गया है। जो बेचारी फ़ौत हो चुकी हैं उनके वालिदैन जीते जी मर गए हैं कि अब इंसाफ की एक लंबी जंग लड़नी है जिसमें जो दरिंदे हैं उनको पता नहीं सज़ा मिलेगी या नहीं मिलेगी। तो मैं आपको बताती चलूँ कि बच्ची को जो है जिनसी ज़्यादती के बाद गला घोंट कर कत्ल किया गया है और पुलिस ने जो है बाप की मुद्दईयत में ये मुकदमा दर्ज किया है। मैं आपको बताती चलूँ कि एक मासूम सी बच्ची जिसका नाम दुआए फ़ातिमा था, उससे ज़्यादती की गई और फिर उसको मारा गया। और मैं आपको बताती चलूँ कि उसके वालिद की जानिब से बयान सामने आया जिसमें उन्होंने कहा कि जी मैं एक सुजुकी ड्राइवर हूँ, मैं हस्बे मामूल अपनी सुजुकी घर से 12 बजे जो है लेकर काम पे निकला था। 2 बजे मुझे घर से मेरे बेटे का फ़ोन आया कि घर पे कुछ मसला हो गया, फ़ौरी तौर पे घर आई। वो कहते हैं कि जी मैं जब घर जाता हूँ तो मुझे पता चलता है कि अस्पताल पहुँचना है। मैं फ़ौरन वहाँ से अस्पताल पहुँचता हूँ, पता चलता है कि मेरी 10 साल की बेटी जिसका नाम दुआ है वो मुर्दा हालत में थी। दुआ, वो कहते हैं, दोपहर 1 बजे ज़िशान को खाना देने के लिए गई थी और आधे घंटे तक जब वापस नहीं आती तो फिर हम उसको ढूंढना शुरू करते हैं और मामला यहाँ तक पहुँचता है। फिर हम FIR दर्ज करवाने जाते हैं क्योंकि मेरी बीवी को मुस्तसिल फ़िक्र हो रही थी कि क्या मामलात हैं, क्या मसला है। वो कहते हैं कि जी वो ख़ुद पहले देखने के लिए ऊपर जाती है कि वो खाना देने के लिए ज़िशान को गई है, अभी तक आधा घंटा हो गया वापस नहीं आई, इससे पहले आज तक ऐसा कभी हुआ नहीं। वालिद ने बताया कि कमरे में देखा तो बच्ची मुर्दा हालत में जो है वो सीढ़ियों के ऊपर पड़ी हुई थी, जबकि ज़िशान जो है वो अपने कमरे के अंदर मौजूद था, बड़ा नॉर्मल था। जिसके बाद उनकी अहलिया यानी कि बच्ची दुआ की माँ ने जो है वो शोर शराबा शुरू कर दिया। उसी दौरान लोग जो है जमा हो जाते हैं और बच्ची को तो लेकर फ़ौरी तौर पे जिन्ना अस्पताल लेकर जाया जाता है क्योंकि वालिदैन को समझ ही नहीं आ रही थी। बच्ची जो है वो सीढ़ियों पर गिरी हुई थी, उनको लगा कि, माँ को लगा कि मेरी बच्ची जो है उसको चोट लग गई है या वो गिर गई है, कुछ समझ नहीं आ रहा था उनकी वालदा से जब बात हुई है। और यकीन करें कि उनकी फ़ैमिली इस वक्त सदमे में है और उन्होंने कहा कि हमें तो इल्म ही नहीं था कि हमारी बिल्कुल सही बच्ची जो कि खाना देने ऊपर जाती है और उसकी लाश जो है वो हमें मिलती है। अच्छा जी, वो कहते हैं कि जब उसको हम अस्पताल लेकर जाते हैं, जिन्ना अस्पताल, तो डॉक्टर ने कहा कि दुआ जो है उसको तो वो तो फौत हो चुकी है, वो तो मुर्दा हालत में उसको लेकर आया गया है। और उन्होंने बताया कि पोस्टमार्टम जब किया जाता है, क्योंकि डॉक्टर्स को कुछ अजीब सी चीज़ लग रही थी, डॉक्टर्स को नॉर्मल नहीं लग रहा था जिस तरह से बच्ची, जिस हालत में बच्ची जो है अस्पताल लाई गई थी, तो डॉक्टर्स ने उसका जब पोस्टमार्टम किया है तो उसमें पता चलता है कि बच्ची के साथ जिनसी ज़्यादती की गई है। ज़िशान अहमद जो है उसके हवाले से इनके वालिद का कहना है कि यही मेरी बेटी दुआए फ़ातिमा को इसने कत्ल किया है, पहले ज़्यादती का निशाना बनाया, उसके बाद गला घोंट कर उसने कत्ल कर दिया। तो अब ज़िशान के ख़िलाफ़ कत्ल और ज़्यादती की जो है दफ़ात लगाई गई हैं। और देखें, जो सबसे ज़्यादा तकलीफ़देह सिचुएशन है इस केस में कि पहले तो बच्ची के साथ ज़्यादती की गई, फिर उसको गला घोंट के मारा गया, उसके बाद मुर्दा बच्ची के साथ भी जिनसी ज़्यादती की गई है। बच्ची की उम्र अगर मैं देखूँ तो सिर्फ 10 साल है। हर इंसान के घर में बच्चे हैं और जब इंसान ये सोचता है तो रूह कांप जाती है। थोड़ी देर के लिए शायद हमें लगता है कि यार एक केस है, कोई बात नहीं, ये केस है, मुख्तलिफ़ केसेस ऐसे आते रहते हैं, लेकिन जाने वाला चला जाता है। वालिदैन के लिए जो सारी ज़िंदगी का रोग लग जाता है उसको आप समझ भी नहीं सकते, महसूस भी नहीं कर सकते। अल्लाह ताला कभी किसी के साथ ये सब कुछ ना करे, किसी के साथ इतना मुश्किल जो है वक्त किसी पे ना आए कि एक तो मासूम बच्ची चली जाती है, उसके बाद इस मुल्क में इंसाफ की जंग जो है वो इंसान की नस्लें जो हैं वो लड़ना शुरू होती हैं, क्योंकि आपको इसी ज़िंदगी में, एक इंसान की ज़िंदगी में तो इंसाफ
نہیں ملتا. اب تکلیف دہ سچویشن ہے کہ ایسے قوانین بننے چاہیے کہ سر عام ان لوگوں کو سزائے موت ملے تاکہ ان لوگوں کے اندر ڈر پیدا ہو. ڈر ہی نہیں ہے تو پھر معاملات دیکھیں نا کیا ہو جاتا ہے. اور اب آپ دیکھیں کہ جو بچی ہے اس کو کس طرح سے تکلیف دے کر مارا گیا. پولیس نے کہا ہے کہ جی ملزم کو ہم نے گرفتار کر لیا ہے اور اس نے اعتراف جرم بھی کر لیا ہے اور اس نے بتایا کہ کس طرح سے اس نے مارا ہے. پولیس کو جب بچی کی لاش جو ہے ملتی ہے, پولیس وہاں پر پہنچتی ہے تو اس کے جسم پہ نا کچھ چوٹوں کے نشان ملتے ہیں, کیونکہ والدین کو تو پتہ ہی نہیں تھا کہ ہماری بچی تو وہ کہتے ہیں روز جو ہے ذیشان کو کھانا دینے جاتی تھی, ہم نے تو دیکھا بھی نہیں, فراموش کر لیا, ہماری بچی جو ہے بے سدھ تھی تو ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا کہ اس کے جسم پہ کس طرح کے نشانات ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ کچھ نشانات چوٹوں کے تھے جس پر شک ہوا اور شک کی بنیاد پر جو ہے لاش کا پوسٹ مارٹم کروایا گیا. اور کراچی جو پولیس سرجن آفس سے جاری سرکاری بیان آیا ہے اس کے مطابق جو ہے پوسٹ مارٹم میں بچی کے ساتھ بدترین زیادتی کے شواہد جو ہے ملے ہیں. بچی کی گردن پہ بھی کھرچنے اور کسی چیز سے باندھے جانے کے نشانات موجود ہیں, یعنی کہ صرف 30 منٹس میں, آدھے گھنٹے میں, کیونکہ ان کی والدہ کے مطابق صرف آدھا گھنٹہ ہوا تھا اور وہ کہتے ہیں کہ بچی اکثر کھیلنے چلی جاتی تھی کھانا دینے کے بعد ذیشان کو, تو ہمارے تو وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ اس آدھے گھنٹے میں ہماری بیٹی کو ہماری کتنی ضرورت تھی. اس آدھے گھنٹے میں وہ بار بار بولتی ہیں کہ کاش میں اپنی بچی کو اسی وقت جب وہ کھانا دے کر 5 منٹ بعد نہیں آئی تھی تو میں اس کو ڈھونڈتی, مجھے پتہ چلتا تو آج میری بچی زندہ ہوتی. اس کے ساتھ یہ المناک خوفناک جو ہے واقعہ پیش نہ آتا. لیکن انسان کو تو نہیں پتا ہوتا کہ جو دوسرے انسان ہیں وہ اس حد تک جانور بن جائیں گے کہ وہ ایک معصوم سی 10 سال کی بچی کو, ہم سب کے گھر میں بچے ہیں اور یقین کریں کہ جب ہم اپنے بچوں کے بارے میں ذرا برابری سوچتے بھی ہیں تو ہمارے منہ سے نکلتا ہے اللہ نہ کرے, خدا نہ خواستہ کسی کے ساتھ بھی یہ معاملہ پیش آ سکتا ہے. اپنے بچوں کا بہت خیال رکھیں, ہمارے بچے گھر کے لوگوں سے محفوظ نہیں ہیں تو پھر ہم باہر کی دنیا میں اپنے بچوں کو کس طرح سے لے کر جائیں گے. اچھا جی, وہ کہتے ہیں کہ جی بڑی بدترین قسم کی بچی کے ساتھ جو زیادتی کی گئی ہے اس کے شواہد ملے ہیں اور موت کی حتمی وجہ جاننے کے لیے کچھ نمونے لے کر جو ہے اس کو لیبارٹری میں بھیج دیا گیا ہے. ڈی این اے جو ہے اس کے بھی چیزوں کو جو ہے وہ لے لیا گیا, سواب جمع کر لیے گئے ہیں. اب میں آپ کو بتاتی چلوں کہ وہ کہتے ہیں کہ جو لواحقین ہیں, ایس ایس پی جو اس کیس کو دیکھ رہے ہیں, انہوں نے کہا کہ لواحقین نے ذیشان نامی شخص پر شبہ ظاہر کیا ہے. اس کے بعد اس شخص کو گرفتار کیا گیا ہے اور ملزم نے دوران تفتیش بچی سے زیادتی اور اس کے بعد اس کے دوپٹے سے اس کا گلا جو ہے دبا کر یعنی کہ گھونٹ کر قتل کرنے کا اعتراف بھی کر لیا ہے. ایس ایس پی نے بتایا کہ ملزم جو ہے پیشے سے لوڈر ہے اور جو بچی کے ماموں تھے ان کے پاس وہ ملازمت کرتا تھا اور اپنے گھر کی جو ان کی پہلی منزل ہے وہاں پر اس کو رکھا ہوا تھا. یعنی کہ یہ درندہ صرف نیچ گھٹیا بغیرت انسان انہی کے گھر میں رہتا تھا اور پتہ نہیں کتنے عرصے سے رہ رہا تھا اور ان کے والدین کو پتہ بھی نہیں چلا. اسی لیے میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں بچے جب بڑے ہو رہے ہوتے ہیں ان کو گڈ ٹچ اور بیڈ ٹچ کے بارے میں ضرور بتائیں اور کسی کو بھی منہ اٹھا کے جو ہے اپنے بچوں کے گھر میں مت رکھ لیا کریں, کیونکہ یہ صرف لڑکی کی بات نہیں ہے. آج کل بچوں کے ساتھ, بیٹوں کے ساتھ, لڑکوں کے ساتھ بھی جنسی زیادتی ہوتی ہے اور کسی کو بھی جو ہے یہ اپنی ہوس کا نشانہ بنا کے اس کو مار دیتے ہیں. اب بچی وہ کہتی ہیں والدہ کہ اس شخص کو روز کھانا دینے چھت پہ جاتی تھی, اس سے پہلے آج تک ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. اور میں آپ کو یہ بتاتی چلوں جو تکلیف دہ سچویشن ہے کہ بچی کے ساتھ پہلی جنسی زیادتی کی, اس کو گلا گھونٹ کر اسی کے دوپٹے سے مارا گیا, اس کے بعد مردہ کے ساتھ یعنی کہ وہ بچی فوت ہو چکی تھی اس کے بعد بھی اس شخص نے درندے نے اس کے ساتھ جنسی زیادتی کی اور بڑا ہی ڈھیٹ بن کے اس کی جو لاش ہے باڈی ہے اس کو اٹھا کے کپڑے پہنا کر سیڑھیوں پہ رکھ دیا گیا تاکہ کسی کو علم نہ ہو سکے اور ڈھیٹ بن کے جو ہے وہ کمرے میں بیٹھ گیا. تو یہ نیچ انسان, اس کو میں وزیر اعظم پاکستان اور وزیر اعلیٰ سندھ سے جو ہے وہ اپیل کرتی ہوں کہ اس بچی کو اپنی بچی سمجھ کر جو ہے ایک لمحے کے لیے سوچیں تاکہ آپ کو علم ہو سکے کہ جو چلے جاتے ہیں ان کو تو تکلیف ہوتی ہے, جو آگے بچیاں ہیں وہ بھی محفوظ نہیں ہیں. اس درندے کو کیفر کردار تک پہنچائیں اور ایسی سزا دیں کہ اس کی اگلی اور پچھلی 7 نسلیں یاد رکھیں.